अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 44 से लेके 48 इन आयत को हम एनालाइज करते हैं, इनकी तरकीब करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रोल नंबर 11 सिस्टर राहिला, आप आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी राहिला, इसको हम डिवाइड कर लेते हैं, ये आयत आप करें पूरी और इसको अब स्टार्ट करें। हर्फ इस्तिफाम ठीक। तअमुरूनन्नासा। तअमुरूना फेले मरे जमा मुज़क्कर हाजिर का सीगा है। हम्म मादा हमजा मीम रॉइस का अंतुम फाइल है बाब नून से। वेरी गुड। अंतुम फाइल है। और कैसे पता चला आपको कि अंतुम अन्नासा, फाइल है? अंतुम फाइल का कैसे पता चला आपको? क्योंकि ये जमा मुज़क्कर हाजिर का सीगा है। जी बिल्कुल, मेन यही है कि आपको इस वाव से पता चल गया कि ये वाव जो है ये जमा जी के जी। सीगे में आता है, और शुरू में जो ता है उससे पता चल गया कि ये ता हाजिर का सीगा है। तो इससे फिर हमने जी डिसाइड कर लिया कि ये अंतुम इसके अंदर जो है वो फाइल बनता है। मुझे जी मुझे अब याद नहीं है किस लेक्चर में, किसी लेक्चर में मुझे किसी ने कमेंट किया कि ये जो है आप फाइल गलत बता रही हैं। अंतुम जैसे मिसाल के ऊपर यही लफ्ज हो, यही अंतुम फाइल नहीं है, वाव फाइल है। तो मैं हंस पड़ी, इसलिए कि वाव ही जाहिर बात है, जो अंतुम बताता है उसको पता है कि ये वाव से ही तो हमें पता चला कि ये जमा जी जमा का सीगा है और मुजक्कर का जी। सीगा है, और इस ता से पता चलेगा कि इसके अंदर हाजिर का सीगा है। अब बजाय इसके कि मैं इतने क्वेश्चंस पूछूं कि अच्छा ये वाव क्यों आया, ये क्या मुजक्कर है या मोनस है, मुफरद है, मुसन्ना है या जमा है, और फिर मैं पूछूं कि हाजिर का सीगा और गायब का सीगा है, या किस तरह पता चलेगा। बजाय इसके कि मैं इतने क्वेश्चन करूं, और जब आप डायरेक्ट कह देंगे अंतुम फाइल है, तो इट मीन्स कि आपने इन सारे क्वेश्चंस के आंसर दे दिए। तो असल समटाइम में ना ये जी असल में ये जो मदारिस वाले हैं ना वो ये इसको लेते हैं, वो वो इस कहते हैं अंदाज में नून पढ़ते हैं, अरबी बिल्कुल है। सही कह रहे हाँ, हैं, तो मदारिस वाले लेकिन यही चूंकि हम करते लोग हैं। सिंपली जी बिल्कुल, लेकिन हम चूंकि सिंपलीफाई करके कर रहे हैं ना इसको, तो हम लोग हाँ, इसको अंतुम ही लेके चलेंगे, क्योंकि हमारा मतलब भी तो वही है। मकसद वही है ना, ठीक है, मकसद पता होना चाहिए वही कि फाइल मकसद है कौन है। जी बिल्कुल। तो कि ये यही चूंकि मदारिस की हाजिर, जुबान जमा, है जी मुजक्कर, बिल्कुल, गायब, आप इनको मुजक्कर का बता सीगा। के तो इसको छोड़ दीजिए जी बिल्कुल, बता के छोड़ दें जी, कि भाई ये है, लेकिन हम क्योंकि चलेंगे जो इस तरह ही अंतुम जब की मैंने तरफ जी। लेक्चर्स का तरकीब जब लेक्चर्स ले रही थी उस वक्त मैंने ये डिटेल से एक्सप्लेन कर दिया हुआ है उस टाइम, कि ये वाव से पता जी चल जी रहा है, ये वाव मेन इसके अंदर फाइल है। और फिर उसके अंदर मैंने एक्टिविटीज कराई थी कि यहाँ से आप कैसे पता करेंगे कि हुम फाइल है या अंतुम है, शुरू में ता और या से आप डिसाइड करेंगी, इस तरह से। तो वो प्रैक्टिस हुई हुई है, तभी तो आज माशाल्लाह सब इस काबिल है कि वो डायरेक्ट कहती है अंतुम फाइल। तो जी बिल्कुल, ये ऐसे बस ही वो होता हम है चलेंगे बाज इंशाल्लाह जी बोलते हैं बिल्कुल। नेगेटिव वो मैसेजेस करने के लिए, तो मैं अब मैं क्या रिप्लाई आप करूं, हाँ बात तो बिल्कुल ठीक यही कह है। रही हैं, या तो ना बात तो यहाँ पे वही है कोई बिल्कुल। कहते हुआ फाइल है, तो फिर तो बात है कि वाकई हुआ फाइल नहीं है, बात तो घूम फिर के हाँ वही आ रही है। वही तो आ रही है बहर तो बिल्कुल। तो ये अंतुम बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है, हम सिंपलीफाई करके कर रहे हैं तो हम बिल्कुल सही जा रहे हैं हाँ, जी। बिल्कुल इजी, ताकि आसानी से हर बात को समझ सके हर कोई। ठीक, अन्नास को बता दें। अन्नास मफूल बनेगा इसका, बिल्कुल। तअमुरुना का। और बा अल बिर्री या बिल बिर्री, इसमें बा क्या है पहले? हर्फ जार है, बिर्री मजरूर है, तो ये मुताल्लिक फेल बनेगा तअमुरुना के लिए। बिल्कुल, जार मजरूर होकर ये मुतालिक बन जाएगा। अलबिर जी जो है ना, ये मेरा जहाँ से मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तजवीद और ये अरबिक ग्रामर का किया है, हमारे जो मस्जिद का नाम था वो अलबिर भी है, तो इसलिए मेरे जहन से फौरन पहले अलबिर निकला। अलबिर फाउंडेशन, जहाँ पे ये लंदन में मैंने जहाँ से सीखा है, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे वाव क्या है? वाव हर्फ अतफ है। ठीक। तनसौना फेल मुजारे है, नून सीन या अच्छा, इसका पिछला मादा हिस्सा कंप्लीट कर लेते हैं। हरफ अतफ है, तो ये पीछे वाला जो पीछे, अब इसका मतलब है हरफ अतफ से पहले वाला ये जुज बन रहा है। तो तअमुरून फेल अपने फाइल मफूल और मुतालिक से मिलके कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया बना। हम्म अब ये पूरा जुमला फेलिए को आप क्या जुज बनाएंगे हर मुरक्कब अतफी का? मातूफ अलई। वेल डन। अब आ जाए तनसौना पे। तनसवना फेल मुजारे, नून सीन इसका मादा है, नून हम्म सीन या नून अंतुम सीरिया। फाइल
बाब सीन और से। कौन से बाब से होगा ये? बाब सीन। बाब से, नसिया यंसा। और फाइल क्या बताया था आपने? अंतुम फाइल। वेल डन। आगे अनफुसकुम। मुरक्कब इजाफी। ठीक हो गया। मुदाफ और मिलकर मुदाफ इलैहि। क्या मिलकर बना? मफऊल बनेगा तनसबना के लिए, कैसे पता चला कि मफूल है ये? क्योंकि अनफुस मंसूब है। मंसूब है। सीन के ऊपर क्लियर आपको जबर नजर आ रही है, जिसे पता चला कि ये हालत नसब में है, और इसलिए क्योंकि ये मफूल बन रहा है। अब ये पूरा तनसौना फेल अपने फाइल और मफूल से मिलकर जुमला फेलिया हुआ। हम्म और ये जुमला फेलिया। और ये मातूफ बनेगा हरफ अत्फ के लिए। ट्रांसलेशन करें। अतअमुरून नासा, क्या तुम लोगों को हुक्म देते हो बिलबिर्रि नेकी का, वतनसवना और तुम भूल जाते हो अंफुसकुम अपने आप को। बिल्कुल सही। और तुम भूल जाते हो अपने नफ्स को, या खुद को, या अपने या आप अपने को, खुद को। जिस तरह से भी आप इसको कर सकें। बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह, बेहतरीन। आप इसका अगला हिस्सा भी कर दें। वाव हालिया बनाएंगे या जी बिल्कुल। मातूफ। वाव हालिया। हालिया। क्योंकि अगर हम मातूफ जी बनाते हैं ना, तो वो फिर बैठेगा नहीं, इसलिए कि अगर हम ये कहते हैं कि तुम दूसरों को तो नेकी का हुक्म देते हो और खुद को जी भूल जी जाते हो, और तुम तलावत करते हो, तो वो और मतलब समझ नहीं आ रही कि और तुम जी करते जी। हो। हालांकि जब करेंगे, या जब के हम तर्जुमा करेंगे ना, तो वो बैठेगा फिर सही करके। तो आगे अंतुम क्या है? अंतुम जमीर मुनफसिल मरफू है, मुब्तदा बन रहा है। परफेक्ट। ततलूना फेले मुजारे है। ता लाम वाइस का मादा है, बाब नून से है, अंतुम फाइल है। वेरी गुड। अ, चलती जाएंगे किताबा जी। इसका मफूल बिही बन रहा है, और ये जुमला फेलिया बन रहा है पूरा, अंतुम फाइल और मफूल से मिलकर। और पूरा जुमला अब फेलिया ये क्या बना? पूरा जुमला फेलिया अब अंतुम के लिए खबर बन रही है। वेरी गुड। और पूरा जुमला इसमें मुब्तदा मुब्तदा हाल का हो। खबर मिलकर जुमला इस्मिया बन रहा है। और ये जुमला हाल। इसमिया को आप एराब क्या देंगी? रफा नसब जर में से क्या एराब देंगी? जी मैम। जो जुमला इसमिया है और ये हाल बन रहा है, तो ये जुमला इसमिया जो है महल्लन मरफू होगा, मंसूब होगा, या मजरूर होगा? मंसूब। मंसूब। क्योंकि हाल मंसूब होता है। वेरी गुड। जी। अब तर्जुमा करें, ट्रांसलेशन। हालांकि वाव हालिया है, तो हालांकि तुम पढ़ते हो किताब। हालांकि हाँ तुम किताब पढ़ते हो। बिल्कुल। हालांकि तुम पढ़ते हो किताब, या तुम किताब पढ़ते हो, यानी कि उनका हाल बताया जा रहा है कि तुम लोगों का हाल ये है कि तुम किताब पढ़ते हो, और फिर भी तुम जो जी है खुद को भूल जाते हो, अपनी जात को भूल जाते हो, और दूसरों को हुक्म देते हो। यानी हुक्म दे रहे हैं, इसका मतलब है उन्हें पता है कि हम हुक्म क्या दे रहे हैं, अच्छे बुरे का। दूसरों को तो तलकीन नेकी का करते हैं, लेकिन खुद को भूल जाते हैं, इस हाल में कि वो खुद किताब किताब को पढ़ते हैं। ठीक। आगे आगे इसको कंप्लीट कर दें। हरफे इस्तिफाम है। ठीक। अच्छा, फा मैंने पीछे वाला भी जो हरफ इस्तिफाम था उसके साथ तौबीख लिखा था, यहाँ पे भी तौबीख। तौबीख है। तौबीख का मतलब होता है डांट। यानी कि पीछे में भी जो है ना, एक डांट वाला लहजा है कि क्या तुम लोग, ये पूछा नहीं जा रहा कि वो आगे हाँ या ना में जवाब दे। ये एक डांट वाली इस्तिफाम है कि क्या तुम दूसरों को हुक्म देते हो और खुद को भूल जाते हो। तो इस इस्तिफाम के अंदर कोई सवाल नहीं है, बल्कि एक डांट है। ठीक है। आगे आ जाए फा पे। जी। फा हरफे अतफ। ठीक। ला लाम में नफी। ठीक। ताकिलूना फेले मुजारे, आइन काफ लाम इसका मादा, अंतुम फाइल बाब स्वाद से। परफेक्ट। जुमला अब फेलिया। जुमला फेरिया हो गया, और इसको मातूफ बनाया जा रहा है। तो मरूना जो फिल अभी जो पीछे गुजरा है ना, पिछली ही स्लाइड, जी पिछली जी। से पिछली स्लाइड में, आ तुमिरूना, क्या तुम हुक्म देते हो, और फिर अतफ है क्या तुम अकल नहीं रखते। तो ये दोनों आपस में मातूफ हो रहे हैं उस लिहाज से। तो अब इसका ट्रांसलेशन करें। अ, क्या तुम अकल नहीं रखते। इसके अंदर भी एक डांट है। ठीक है। तो क्या तुम सब अकल नहीं करते? तो जी। ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे हमारी ये आयत नंबर 44 कंप्लीट हुई। जज़ाकिल्लाह खैर सिस्टर राहिला।
ابھی میں اس میں آپ کو یہ جو ہم نے تتلونا پڑھا تھا اس کو ایکسپلین کرتی ہوں، اور تنسونا جو تھا ہمارا، ان دونوں کو ایکسپلین کرتی ہوں۔ یہ جو میں یہ جو تھا لفظ تتلونا، یہ باب نون سے تھا، اور تنسونا یہ باب سمیہ سے تھا، تو اس لیے میں نے ساتھ باب بھی لکھ دیے ہیں۔ جب مادے کا حرف علت اور صیغے کا حرف علت اکٹھے آ جائیں تو پھر جو مادے کا حرف علت ہے وہ گر جائے گا۔ دیکھیں پچھلے لیکچرز میں بھی یہ کتنے ورڈز آئے تھے، اس بار پھر آئے ہیں، بار بار ریپیٹ میں اس لیے بھی کر رہی ہوں ساتھ ساتھ تاکہ آپ کو پریکٹس بہت اچھی ہو جائے۔ تو یہ جو ہے مادے کا حرف علت گر جائے گا تو سچویشن کچھ اس طرح سے بنے گی، یتلونا، اور نیچے بن جائے گا ینسونا۔ اب یہاں پر کیا ہم کوئی تبدیلی کریں گے، دیکھتے ہیں۔ اب صیغے کے حرف علت سے پچھلے حرف پر اگر تو زبر ہے تو وہ برقرار رہے گی، جیسے کہ ینسونا میں دیکھیں کہ واو حرف علت تھا، یعنی کہ جو صیغے کا اس واو، یعنی کہ اسی واو سے پتہ چلے گا کہ یہ جمع کا صیغہ۔ اور جب بھی میں یہ پریکٹس کرتی ہوں وہاں پہ میں یہی بولتی ہوں کہ مادے کا ہم کیوں گراتے ہیں، صیغے کا کیوں نہیں گراتے؟ صیغے کا اسی لیے تو نہیں گرانا کہ اس واو سے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ جمع کا صیغہ ہے، یہ جمع کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے اس واو کو، یعنی کہ جو صیغے کا حرف علت ہوتا ہے اس کو نہیں گرایا جاتا، اور اگر اسے پیچھے زبر ہے تو وہ برقرار رہے گی، یہاں پہ تھی تو اس لیے قائم رہی۔ اوپر کیا سچویشن ہے کہ اگر کوئی دوسری حرکت ہے، اگر زیر ہوتی تو ہم اس کو تبدیل کرتے، اب اگر پیش ہے تو اس کو ہمیں تبدیل اس لیے کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس کی آلریڈی موافقت ہے واو کے ساتھ، یہ واو کے ہی موافق حرکت ہے، تو ہمیں اس کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آلریڈی تیار ہے، یتلونا۔ تو اس طرح سے یہ دونوں ہمارے جو یہ فعل تھے یہ تیار ہوئے۔ آگے نیکسٹ رول نمبر 12 سسٹر رابعہ۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سٹارٹ کریں، اس کو بھی ہم ڈیوائڈ کر لیتے ہیں آیت کو۔ جی واو حرف عطف ہے اور ہاں، اس سے نافیہ بھی بنا سکتے ہیں، تو نیا جملہ شروع کریں گے، ایسے حرف عطف زیادہ ٹھیک ہے۔ دونوں اس سے نقل کر واو سکتے تو ہیں، ہو گیا، اور حرف عطف اگر اس بنایا ہے تو پھر ہم بتائیں گے کہ یہ اگر ہم نے عطف کیا تو کس پہ پھر کیا، پھر وہ انشاءاللہ وہ پوری ترکیب ہو جائے تو میں بتاتی ہوں انشاءاللہ۔ استعینوا پہ آ جائیں۔ تعین یہ فعل امر ہے، عین واو نون مادہ ہے اس کا، باب استفعال سے ہے، انتم اس کا فاعل ہے، پرفیکٹ۔ بس صبری، بس صبری با حرف جر ہے اور صبری اسی لیے مجرور ہو گیا تو یہ مرکب جاری بن گیا، اور واو پھر حرف عطف ہے، لس سلاتی میں بھی لام حرف جر ہے، سلاتی مجرور ہو گیا، تو یہ بس صبری معطوف علیہ بن گیا اور الصلاتی معطوف بن گیا، اور یہ پرفیکٹ، دونوں معطوف اور معطوف علیہ یعنی یہ مرکب عطفی بن کے یہ متعلق بن جائے گا پہلے استعینوا پہلے فعل مجرور سے، بناتے ہیں اس کو، آپ بتائیں۔ ہاں دونوں ہی تو جہاں تک مجرور ہیں جی۔ جی تو اچھا، دونوں کے مجرور ہونے کی وجہ مختلف ہے پھر۔ اچھا الصبری مجرور ہوا ہے با حرف جر کی وجہ سے، اور جی الصلاتی مجرور ہوا ہے کیونکہ یہ معطوف ہو رہا ہے معطوف ہونے الصبری کی کے وجہ اوپر، سے، یہ جی اس کو جی فالو کر رہا صحیح، ہے اس وجہ سے، ٹھیک ہے، اس کے ہاں تو تابع اس ہے، کو بتانا پڑے گا مرکب جاری، جی ٹھیک ہے، پھر اب مرکب یہ پورا جاری مجرور ہو گیا۔ کر کے اور تب یہ متعلق بن جائے گا، جی صحیح ویری کر دیا، گڈ۔ جی۔ اب کیا پورا اور بنا یہ پورا اب یہ جملہ؟ پورا جملہ بن جائے گا، جملہ فعلیہ انشائیہ۔ فعل امر ہے اب اس لیے میں اس کو انشاءاللہ کہا گیا۔ ادب کس پر کریں گے یہ ہم کو عقیم پہ، جو سمجھ نہیں آتا۔ یاد ہے جو ہم نے پچھلے لیسن میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ عقیم الصلاۃ، اور تم سب قائم کرو نماز کرو، جی نماز جی کو، جی وآتوا الزکاۃ، اور تم ادا کرو زکوٰۃ، جی ورکعوا مع الراکعین، ورکعوا مع الراکعین، اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ، تو اس کے دو آیت معطوف نمبر تھے نا، 43 جی تیسرا جی، معطوف یہاں پر آیا اب، اچھا ٹھیک ہے، تو ایک جی چیز کا حکم دیا جا رہا ہے نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ، اور استعانت یا مدد حاصل کرو۔ اب اگلا حصہ اس کا ٹرانسلیشن کریں۔ جی، اس کا ٹرانسلیشن، تم اور تم سب مدد مانگو صبر سے اور نماز کے ساتھ، مدد ہاں یعنی بالکل، طلب تم کرو، سب حاصل مدد کرو مانگو صبر اور نماز کے ساتھ، کے ذریعے، یا کیونکہ ڈائریکٹ ہم صبر نماز سے تو نہیں کہتے نا کہ یا مدد نماز، کہ اے نماز تو ہماری مدد کر، مطلب نماز کے اندر ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں، صبر بھی اللہ کر سے، کے ہم اللہ سے مدد مانگتے ہیں۔
تو مدد تو اللہ ہی سے مانگی جا رہی ہوتی ہے، لیکن یہ دو ان دو کو اپنا کر، صبر کا بھی کو بھی اپنا کر اور نماز کا طریقہ بھی اپنا کر. ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. اگلا حصہ کمپلیٹ کریں. واو پھر حرف عطف ہے، انما. اس کو نا حالیہ بنا دیا جائے گا. جی اچھا، واو کو حالیہ. جی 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 ٹھیک ہے، واو حالیہ ہے. پھر انہا، تو اس میں انہ ہے. انہ حرف مشبہ بالفعل ہے، اس کا ایک اسم ہوتا ہے اور ایک اس کی خبر ہوتی ہے. ہاں اس کا اسم ہو گیا. لا اور کبیرتن، جو اسم ہوتا ہے اس کی اعرابی حالت کیا ہوتی ہے؟ اسم اس کا مرفوع ہوتا ہے اور خبر اس کی تھوڑا سا اور سوچے، مرفوع ہوگا کہ کچھ اور ہوگا؟ منصوب. منصوب، آپ کے منہ سے مرفوع نکلا تھا. جی ٹھیک ہے، غلط بول ضمیر، رہے ہیں. کوئی بات نہیں، ضمیر متصل منصوب ہے اس وقت یہ، کیونکہ یہ اسم انا بن رہا ہے. آگے لا کون سا ہے؟ لا کبیرتن، تو لام یہاں پہ یہ مزحلقہ ہے کیونکہ انا کے بعد آیا ہے، اور ٹھیک ہو گیا. ایسے مجرور ہے. یہ کبیرتن مبالغہ کا صیغہ ہے، اور یہ یہاں پر لام کی وجہ سے مجرور ہو جائے گا. لا کبیرتن. مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی، لام کی وجہ سے کیا ہو جائے گا؟ جی آپ کی بات ذرا سمجھ نہیں آئی، لام کی وجہ سے کیا لام ہوگا؟ حرف جر کی وجہ سے، لام حرف جر بھی تو ہے، تو اس کی وجہ سے یہ مجرور کہاں مانا جائے گا. لام حرف جر کہاں پہ ہے؟ یہ تو لام تاکید ہے نا. اچھا ہاں، لام یہ کون سا مزحلقہ مظاہرہ ہے. ہوا نا؟ جی جی جو جوڑ لام پیدا تاکید کرنے کے ہوتا ہے وہ لایا ہے. زبر جی کے ساتھ آتا ہے. لام جی تاکید زبر کے ساتھ ہوتا ہے، اور لام جر اگر یہ ہوتا تو زیر کے ساتھ آتا، اور یہ جی جی کبیرتن ہوتا پھر. جی ٹھیک ہے، یہ کبیرتن ہے، دیکھیں رفع حالت میں ہے، یہ جی جی مجرور نہیں ہوا. جی جب یہ مجرور نہیں ہوا تو اٹ مینس کہ جو پیچھے لام ہے یہ لام جر نہیں ہے، اور ویسے بھی یہ لام زیر کے ساتھ نہیں ہے، لام زبر کے جی ساتھ ہے. اور جب بھی انا کے بعد آپ کو عموماً لام ملے تو وہ لام تاکید ہی ہوگا، لام جر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. آگے جی کبیرتن، جس آپ نے کہا کہ یہ مبالغہ یعنی فاعل کے وزن کے اوپر ہے، صفت فائل مشبہ کے بعد میں جی ہے، اور یہ خبر انا بن گیا. خبر ہوئی نہ آگے بن. جاتے ہیں اللہ کے اوپر. اللہ حرف استثناء ہے، اور ہوں یہ حسر کے لیے بھی حسر اس کو کے کہا لیے. جاتا ہے. جی اچھا، یہاں پہ یہ عموماً تو حسر کا ہمیں پتہ چل جاتا ہے نا، کوئی نہ کوئی پیچھے حرف جی لام حرف نفی مل جاتا ہے. یہاں پہ کوئی بھی حرف نفی نہیں ہے، تو یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ نہیں. یہاں پہ مقدر ہے. اچھا جو بھی حرف نفی چاہے ماں ہو چاہے لا ہو، تو یہاں پہ اس کو کنسیڈر کیا جائے گا، سمجھا جائے گا. ترجمے کے اندر پھر ہم اس طرح لے کر آئیں گے کہ نفی کا بھی مفہوم لے کر آئیں گے. جی. آگے آجائے الخاشعین. الخاشعین، تو الا تو حرف جار ہو گیا. الخاشعین اسم الفاعل کا صیغہ ہے. اس کا معنی ہے خاشین این باب فا سے، اور یہ مجرور ہو جائے گا الا حرف جار کی وجہ سے، اور اس کا مطلب ہوا یعنی جھکنے والے. تو اب اس کا مطلب یہاں سے ہوا اس کو آپ کیا وائی کریں گی؟ متعلق بنائیں گے اس کو، متعلق خبر. متعلق کیونکہ بنا اس دیں میں گے. جی جی. جی، تو اب یہ پورا اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ اب یہ پورا جملہ اسمیہ بن گیا انا کی وجہ سے. پرفیکٹ. ٹرانسلیشن کریں. اور وَإِنَّهَا، اور بے شک وہ، پھر لا کی وجہ سے پھر اور نہ کریں، یقیناً. اگر اس کو ہاں آپ حال بنا رہی ہیں نا تو پھر اور نہیں، حالانکہ یا پھر جب کے. اچھا، حالانکہ بلا شبہ یقیناً بہت بڑی ہے، مگر جھکنے والوں پر. پر نہیں، اس طرح، اسی لیے میں آپ کو ابھی پورا ٹرانسلیشن کرتی ہوں. مگر جی خشیت رکھنے والوں پر نہیں. یہ نہیں میں نے جو ہے نا، ابھی اسکرین ابھی آتی ہے. خشیت یعنی عاجزی کرنے والے، جھکنے والوں پر نہیں، یعنی کہ وہ بہت سخت ہے، یہ کام بہت بھاری ہے، سخت ہے، مشکل ہے، لیکن عاجزی کرنے والوں کے لیے نہیں.
خشیت رکھنے والوں پر نہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ نماز جو ہے، جو عاجزی کرنے والے، اللہ سے ڈرنے والے، خشیت رکھنے والے ہیں، ان کے لیے نماز مشکل کام نہیں ہے، ان کے لیے صبر کرنا مشکل کام نہیں ہے، اگرچہ یہ بہت مشکل کام ہے، کیونکہ جن پہ گزرتی ہے انہیں پتہ ہوتا ہے کہ صبر کرنا مشکل، جن کے پہ واقعی بہت بڑی مشکل آئی ہوتی ہے، تو وہ جب صبر کرتے ہیں تو ہر کوئی صبر نہیں کر سکتا، جس سے اللہ توفیق دیتا ہے وہی صبر کر پاتا ہے، اور وہی ہوتے ہیں جو اللہ کے خاص چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، جو خشیت عاجزی، جن کو اللہ پہ پورا توکل ہوتا ہے، تو ان کے لیے صبر کرنا مشکل نہیں ہوتا، لیکن عام جو لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے صبر کرنا یا نماز کی پابندی کرنا، اس کو خشوع کے ساتھ پڑھنا، ان کے لیے یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے، تو یہ ہر ایک کے لیے مشکل نہیں ہے، خشیت رکھنے والوں کے سوا باقیوں کے لیے مشکل ہے، ٹھیک ہو گیا؟ تو اس وجہ سے یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ کوئی بھی نفی کا حرف جو ہے نا وہ کنسیڈر کیا جائے گا، سمجھا جائے گا کہ وہ بھی یہاں پر ہے۔ اچھا، الحمدللہ ہماری آیت نمبر 45 بھی کمپلیٹ ہوئی، جزاک اللہ خیر سسٹر رابعہ۔ ابھی میں آپ کو یہ استعینوا جو بنا تھا اس کو دیکھ لیتے ہیں یہ کیسے بنا۔ باب استفعال سے تھا عین واو نون، اگر ہم یستفعلون پہ رکھیں اس کو تو یہ بن گیا یستعونون۔ اب کیا ہوگا کہ حرف علت متحرک ہو، دیکھیں واو متحرک ہے، اس لیے میں نے کو ریڈ کلر کیا تاکہ آپ کو پتا چلے کہ واو جو ہے یہ حرف علت ہے اور یہ متحرک ہے، اور اس سے پچھلے حرف پر جزم ہو، عین کے اوپر جزم ہے، تو اب ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ حرف علت اپنی حرکت پیچھے ٹرانسفر کرے گا اور خود اس کے موافق حرف میں بدلے گا، تو واو نے دیکھیں جو ادھر زیر تھی نا وہ ادھر عین کو دے دی، عین کے اوپر اب جزم نہیں ہے، زیر دے دیا اس نے، اور اب واو اور زیر کی تو آپس میں بنتی نہیں ہے، ان کی تو ٹھیک ٹھاک دشمنی ہے، ان کی تو یہ آپس میں اکٹھے رہ ہی نہیں سکتے، تو اب کیا ہوگا، واو کو ہم تبدیل کریں گے زیر کے موافق حرف میں، تو زیر کی دوستی ہے یا کے ساتھ، تو اس وجہ سے ہم واو کو ہٹا دیں گے، اور یہ چارٹ بھی آ گیا کہ زیر کی یا کے ساتھ مطابقت ہے، تو واو گر گیا اور یہاں پہ آ گیا یا، تو اس طرح بنا گیا یستعینون، تو یہ فعل مضارع کا صیغہ بن گیا، ٹھیک ہے، تیسرا صیغہ۔ اب یہ ہم نے چونکہ امر بنانا ہے تو فعل امر بنانے کے لیے علامت مضارع اور جو نون ہے وہ گر جائے گا، کیونکہ یہ جمع کا صیغہ ہے تو یہاں سے نون گرے گا، تو پھر اب سچویشن کچھ اس طرح سے بنی، اب اس کو پڑھنا مشکل ہے تو پڑھنے کی آسانی کے لیے شروع میں حمزۃ الوصل لگے گا اور اس کو ہم زیر سے پڑھیں گے، کیونکہ تیسرا جو حرف ہے وہ زبر کے ساتھ ہے تو اس کو ہم زیر سے پڑھیں گے، یہ ایک آسان طریقہ ہے، ورنہ باب سے اگر آپ یاد رکھیں کہ صرف دو باب ہیں، ایک باب نون اور ایک باب کاف، نصر ینصرو اور کرما والا جو باب ہے، ان دو باب کے علاوہ جو باقی کے باب ہیں ان سب میں جب فعل امر بنے گا تو اس کو زیر سے ہی پڑھا جائے گا، اور یہ جو دو باب میں نے بتائے ہیں باب نون اور باب کاف، ان کا جب فعل امر بنے گا تو اس کو آپ پیش سے پڑھیں گی، ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو باب یاد رہتے ہیں تو ٹھیک، اگر باب یاد نہیں رہتے تو پھر کیا ہوگا کہ آپ اس کو وہ کریں گی، آپ بس سمپل سی یہ ہو کہ آپ تیسرا کاؤنٹ کر لیں، پہلا حمزۃ الوصل، دوسرا اور تیسرا، تیسرے پہ زبر یا زیر آ جائے تو آپ نے اس کو زیر سے پڑھنا ہے، اور اگر تیسرے کے اوپر پیش آ جائے تو اس کو آپ پیش سے پڑھیں، تو یہ آسان ہو جائے گا، اور مزید فی ابواب میں تو ویسے بھی زیر سے پڑھا جاتا ہے فعل امر، سوائے جو ہے نا وہ والا باب، باب افعال، باب افعال کو حمزۃ القطع میں زبر کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، اس کے علاوہ مزید فی کے ابواب میں جتنے بھی باب ہیں ان میں اگر حمزۃ الوصل آئے گا تو وہ زیر سے ہی پڑھا جائے گا، میں نے اس لیے کہا کہ اگر حمزۃ الوصل آئے گا اٹ مینس کہ اس کے اندر کچھ ایسے باب ہیں جن کے اندر حمزۃ الوصل آئے گا ہی نہیں، نہ حمزۃ الوصل نہ ہی حمزۃ القطع، یعنی حمزہ ہی نہیں آئے گا، اور جس طرح کے باب تفعیل ہے اس میں ضرورت نہیں پڑتی، ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، تو یہ ہماری اس کی تھوڑی سی ہوگی، اب ہم چلتے ہیں آیت نمبر 46 پہ، نیکسٹ رول نمبر 13۔ جی میم السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی سسٹر ساجدہ اسٹارٹ کریں، انشاءاللہ اس کو بھی ہم ڈیوائڈ کر لیتے ہیں، جی اسٹارٹ کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذین اسم موصول جو کہ مبتدا بن کے آتے ہیں، یظنون فعل مضارع جمع مذکر غائب، ہم مفعول، اس میں ہم فاعل ہے، ٹھیک ہے، اب میں آپ سے پوچھوں گی آپ نے ہم کیوں ڈیسائیڈ کیا؟ فعل مضارع ہے اور آپ نے اب پہلے اس کے چل روٹ لیٹرز بتا دیں۔ اس کے روٹ لیٹر ذا نون نون، اسے مرج کر کے ظن یظن بنا دیا گیا، شد دے دی پرفیکٹ، گئی، مضاعف کا رول اس میں اپلائی ہوا، پرفیکٹ، اور کون سے باب سے آیا؟ اور نون سے ہے یہ، باب نون سے، اور آپ نے ماشاء اللہ ہم فاعل ہے، پہچان کیسے ہوئی آپ کو؟ کیونکہ یہ واو کی وجہ سے نا، یہ جمع کا واو سے صیغہ ہے پتہ اور چلا، جمع غائب،
परफेक्ट। ये बहुत से आपको पता चला कि ये जमा मुजक्कर का सीगा है, और हुम का कैसे पता चला, या आई मीन गायब का सीगा है, ये क्योंकि कैसे पता वो चला? क्योंकि हुआ हुमा हम जो है वो हम्म, गायब का ज़मीर आती है ना, गायब की होती है, तो वो आपको या से पता चला। याद से पता चला। अगर ता होता बिल्कुल, तो आप इसको अंतुम कर देती। तुम बोलते, ठीक हो गया। बिल्कुल अब देखिए बिल्कुल। मैंने इसमें कितने क्वेश्चन पूछे, आपने डायरेक्ट जब हुम कहा तो मेरा इट मीन्स कि आपने मेरे इन सारे सवालों के ऑलरेडी जवाब दे दिए थे। ठीक है, ठीक हो गया। आगे जी। चलते हैं अन्ना हुम अन्ना की तरफ। अन्ना हम, अन्ना जो है हरफ ताकीद है, इस्म, और हम जो है इस्म इन्ना है, ठीक। हरफ मुशब्बह बिल फ़िल भी इसे कहते हैं। हम्म। ठीक है, अच्छा, इसको ये हर्फ नासिबा भी कहते हैं, नासिबा क्यों कहते हैं? हरफ हरफ नास्बा भी इसे कहते हैं, क्योंकि ये अपने बाद में आने वाले उसको नस्ब देता है, परफेक्ट। और ये ताकीद क्यों उसको कहते हैं? ड्रॉप कर देता है। जी, और ताकीद क्यों कहते हैं, हर्फ ताकीद भी कहते हैं, तो उसकी क्या वजह है? अन्ना ये जुमला इस्मिया में मस्दर की तहवील में होता है, और मस्दर एक मुफरद लफ्ज होता है और मफूल के तौर पर आता है। वो भी मफूल भी आ सकता है, खबर बन के भी आ सकता है। वो बिल्कुल ठीक है कि ये जो होता है ये मसदर के मायनों में ले जाता है, और ये एक मस्दर जुमला जुमला नहीं बनाता, मतलब वो एक मुफरद के तौर पर उसको ले आता है। तो ताकीद का मैंने इसलिए पूछा कि यानी कि ये जुमले के अंदर ना एक ताकीद पैदा करेगा, ट्रांसलेशन के अंदर ताकीद ताकीद है। पैदा करेगा। और नासिबा इसको इसलिए कि ये क्या कहा जाता है, क्योंकि ग्रामेटिकली की बकायदा जो रफा हालत को नस्ब में ले जाता है, तो इस वजह से इनके ये तीन नाम हुए। रफान। और मुशब्बह बिल फेल इसको जी कहा है कि ये इनका खानदानी नाम है, कि मुशब्बह बिल फेल के अंदर 6 बहनें हैं, जी और उनके फिर ये जी, बाकी नाम है। बिल्कुल। ठीक हो गया। आगे हुम आ गया, बता चुकी है माशाल्लाह ऑलरेडी। हम मजलूम भी तो करता इस्मो है ना। इन्ना। जी क्या हुआ, कौन बीच में कुछ जी, सिस्टर मैं पूछ ये रही बोल रही थी कि ये मजलूम भी तो करता है ना, जो 6 लेटर मजलूम करते हैं उसमें भी तो इन्ना शामिल है ना। अच्छा, ये थी? इन्ना मजूम नहीं। को कौन सा मजूम करता है? भाई इन ठीक होगा, है, इन्ना नहीं होगा। इन है, इन शर्तिया। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह। ठीक है, इन शर्तिया जो है ना वो मजूम करता है। मंसूब जो है वो हर्फ मुशब्बह बिल फेल है, जो कि इन्ना है और अन्ना है, ये दोनों मिलते जुलते हैं। इन्ना में ये होता है कि इन्ना जो होता है वो जुमले जुमले को जुमला रहता है, रखता है। अन्ना जुमले के दरमियान में आता है, और वो कुछ ना कुछ बनता है, कभी मफूल, ज्यादातर मफूल बनकर आएगा, या फिर कुछ कभी मफूल बन के आ जाएगा, कभी कोई खबर बन के आ जाएगा किसी मुब्तदा की, या कुछ नहीं, इस तरह। ये जो है ये कायम मकाम दो मफऊलों के होता है ना। दो मफूल के होता है, बिल्कुल। जैसे कि अब जैसे ये है ना यजुन नूना, ये जो ये फेल भी ऐसा है कि दो ये मफऊल डिमांड करता है। गुमान करना, किससे गुमान करना और क्या गुमान करना, क्योंकि ये दो क्या मफूल गुमान रिक्वायर करना करता है। अब इस है, यजुन बिल्कुल। नूना के बाद हमें तो जुमला नजर आ रहा है, इस जुमले के अंदर दो मफूल हैं, और वो दोनों मफूल इस अन्ना की वजह से वो एक ही कंसिडर कर दिया जाएगा। जी, वो इसके अंदर मुब्तदा दो और मफूल खबर है कि मिल कर किससे, दिया है, बिल्कुल। हाँ, किससे गुमान किया जा रहा है और क्या गुमान किया जा रहा है। ठीक हो गया। बिल्कुल। ठीक है, आगे मुलाकू, ये क्या चीज है? खुलाकू, ये मुजाफ बनकर आ रहा है असल में। लाम ठीक है, कौफ या इसका मादा है, ये इस्मुल फाइल है। ये खबर इना बनकर आया है मस्दर की तकवील में, यानी चले ठीक है। वो तो ये मैं इस्मुल फाइल है, बा मुफाला से जमा सालिम, और ये मुदाफ बन रहा है। और इस में एक बा चीज इसमें नहीं मुफाला लिखी किया कि जी, ये बिल्कुल ये एराबी हालत इसकी क्या है, रफा नसब जर, कौन सी इसकी एराबी हालत होगी? इसकी एराबी हालत जो है ये वो नस्ब होगी। फिर से ये गौर करें। मजाक है, ये हालत है नहीं, ये मजाक नहीं, है, मुदाफ तो ये है, मजाक बन एराबी हालत, रफा नसब जर, इनमें से क्या होगा? हालत रफा में। परफेक्ट, रफा है ये। सॉरी मैम, ठीक है, जी, यहाँ से मैंने ये इसको हालत ज्वाइन कर, जर में, ये हालत जर में, क्या चीज जर में है? ये मुलाकू, ये अगर मैम अगर इसका ये मफूल बनकर आएगा तो ये हालत नस्ब में होगा। ये जो मुलाकू, अभी हम सिर्फ मुलाकू को डिस्कस करें, ठीक है, ये मुलाकू ना था, ये मैंने इसको एडिट कर लिया ठीक है, क्योंकि मैंने हालत उसकी नस्ब इराबी में हालत होगी है नहीं ना, लिखी थी, ये तो मैंने कहा वो मजाक भी हुआ लिख है, लो। इस वजह से नून ड्रॉप हो गया, ये इस वजह मजाक से है, नून ड्रॉप हो गया है। और इस उसकी वजह से डिटेल नून मैं ड्रॉप इस हुआ। लेक्चर में इसलिए नहीं लेकर आई क्योंकि पिछले लेक्चर में मैंने बनीना और मुरसलू, जैसे ये मुलाकू है ना, वहां पे मुरसलू को मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, मुरसलू ना था तो वो मुरसलू बना। ठीक है, तो वो मैं इसके बिल्कुल लिए, ये मजाक है, जो भी मैं थोड़ा सिस्टर्स सा वो भूल गई, देखना चाहिए कि नून कंफ्यूज हो कैसे गई ड्रॉप थी। होता है, तो वो मेरा हाँ पिछला लेक्चर जरूर देख लें, उसमें मैंने जी, क्योंकि मैंने डिटेल आपसे से वो एक्सप्लेन किया हुआ सुना, है। लेकिन वो वो ये के मजाक साथ की आगे वजह से अलिफ इसका लगा नून ड्रॉप लीजिए हो गया। शमसा जी।
पू के साथ आगे ये अलिफ लगा, अलिफ पू के साथ आगे अलिफ अलिफ लगा दीजिए, अलिफ मिसिंग हो रहा है आपका। मुलाकू, अलिफ वैसे लिखा नहीं जाता, लेकिन ये लिखा कुरान के नहीं नहीं जाता। नहीं रस्म नहीं खत में लिखा जाता मौजूद है, है। नहीं नहीं, रस्म कुरान के ये रस्मुल खत कुरान में के लिखा रस्म जाता है कुरान जी। के तो आप रस्मुल अलिफ खत में लगा है ना, दीजिए जी, वैसे जमा है एक ना, मिनट, जमा जमा। 1 मिनट मैं भी लगाती हूँ। अच्छा ग्रामेटिकली अगर देखा जाए तो अलिफ नहीं आता बस। अच्छा, ये मैंने जहाँ पे ये जो मैंने इसको किया हुआ है, जहाँ से कॉपी पेस्ट किया, उसमें अलिफ नहीं है। अलिफ tanzil.net से नेम मैंने अगर इसको डाला है। ग्रामेटिकली देखा जाए तो नहीं आता, लेकिन कुरान के रस्मुल खत में ये लाजमी लिखा जाता है। ग्रामर tanzil.net भी तो में नहीं कुरान लिखा है सिखाता है ना जी बहन। जी, कुरान में दिखाता है। अब हर जगह पे इसका लिखा हुआ, उनका भी हो सकता है मिसप्रिंट हो गया। ये मुलाकू, ये अलिफ जो है ना, ये जमा की निशानी है, ये नून ड्रॉप हुआ हुआ ना, ये बता रहा है। चले 1 मिनट इसमें दोबारा देख लेती हूँ। ठीक है। नहीं, tanzil.net में कुरान नहीं है में बहन, लिखा कोई हुआ बात है नहीं। सिस्टर, मैंने चेक किया है, कुरान में अलिफ लिखा हुआ है आगे ना। नहीं, अमूमन लिखा हुआ होता है, कुरान पाक में लिखा होता है, लेकिन जहाँ से मैंने ये कॉपी पेस्ट किया ना, जी वहां पे जी। अलिफ नहीं था। ठीक है। कुरान में शमसा लाजमी जी, उनसे होता भी है तो जी, गलत हो बिल्कुल। सकता है ना, उनसे भी तो हो गलत हो सकता है, सकता है बिल्कुल ना कौन। बिल्कुल हो हाँ सकता है। ठीक है। ठीक हो गया। तो यहाँ पे क्या है, ये इस्मुल फाइल है बा मुफाला से। ठीक है। और ये रफा हालत में इस वाव से पता चला कि अगर यहाँ पे या होता ना, तो फिर हम कहते हैं ये नसब या जर हो सकता है। इस वाव से पता चला कि ये रफा हालत में है। और क्यों है वो अभी हम, ज्यादातर रफा में है तो कोई वजह होगी। जमा सालिम है और मुदाफ बन रहा है, इस वजह से इसका नून ड्रॉप हुआ हुआ है और ये अलिफ आ गया है। रब्बिहिम, इस ये क्या है? ये अगेन मुजाफ एंड मुजाफ इलैह बन रहा है। ठीक हो गया। अ, और ये मरकब इजाफी है। ये असल में ये मुजाफ ये अब मुजाफ इलैह, ये जो सारा है ना, ये फेल अपने फाइल और दोनों मफूलों से इस मिलकर ये इसको सिला दोबारा बन गया। इस मुरक्कब इजाफी को मुदाफ इलैह बनाएंगे मुलाकू के लिए, फिर ये मुरक्कब इजाफी जो है ये क्या बनेगा? ये मरकब इजाफी मुजाफ इलैह बनेगा मुलाकू के लिए, ये पूरा मरकब इजाफी। हाँ बिल्कुल बना दिया। अब आगे क्या बनेगा? अब ये पूरा जो है ये बन जाएगा मफूल यजुन्नूना का। नहीं, पहले अभी इसम इन्ना निकाला था ना हमने, होम को, तो उसकी अब खबर भी ये निकालनी खबर है। सॉरी, ये खबरो इन्ना बनेगा। जी ये ठीक हो खबरो गया। इन्ना बनेगा। फिर ठीक, इसम अब इन्ना यहाँ और पे खबर इन्ना मिलकर जो है वो यजुन्नूना का मफूल बन जाएंगे। ये फाइल फेल फाइल मफूल और ये जो खबर है ये सारे मिलकर अल्लाजीना इसम मौसूल के लिए सिला बन जाएंगे। परफेक्ट, ठीक हो गया। और ये खास यही ना कि सिफ्त भी बन रहा है। हाँ जी, अगली स्लाइड, अगली यही होगा कि इससे मौसूल अपने सिला से मिलकर क्या बनेगा, वो आगे यही है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बताने लगी हूँ कि जुमला इसमिया जो है ना, मातूफ अलई मैंने साथ लिखा। इट मीन्स कि ये जो जुमला इसमिया, ये जो अन्नहुम, ये मुलाकू रब्बिहिम, इतना इसका जो है ये मातूफ अलई है। अभी इसका मातूफ भी आएगा, फिर मातूफ अलई अपने मातूफ से मिलकर फिर ये पूरा मफूल मुकम्मल होगा। ठीक है। और फिर आगे फिर जुमला इसमिया फेलिया मुकम्मल होगा और फिर सिला। तो खैर ये पूरी तरकीब मैं आगे कराऊंगी भी। तो अब ये पूरा इसम मौसूल अपनी सिला से मिलकर ये सिफत होगी खाशिईन, अल खाशिईन जो पीछे आया है उसके लिए। तो आप इसका ट्रांसलेशन करें। अल्लाज़ीना, जो लोग यज़ुन्नूना वो गुमान करते हैं, अन्नहुम बेशक वो मुलाकू वो मिलने वाले हैं, रब्बिहिम अपने रब के पास। वो मुलाकात करेंगे, मुलाकात अपने करने रब वाले से। हैं रब्बिहिम अपने रब से। या फिर आप इसको इस तरह से भी कर सकती हैं कि वो अपने रब की मुलाकात करने वाले हैं, अपने रब की मुलाकात, क्योंकि ये मुरक्कब इजाफी ये भी बन रहा है ना। तो जी अपने बिल्कुल। रब की मुलाकात करने वाले हैं। ठीक है। इस तरह से मैंने, क्योंकि अलग अलग क्योंकि कलर भी किया हुआ है, तो मैंने अलग अलग ट्रांसलेशन करना था, तो वो इस लिहाज से फिर मैंने किया, वरना वो वर्बली भी मैं बता देती हूँ कि वो यकीन रखते हैं कि बेशक वो अपने रब की मुलाकात करने वाले हैं। ठीक हो गया। ठीक जी है, आगे चलते हैं। अब इस नई वाव से अगेन, कंप्लीट कर दो। वाव अगेन अरफे अतफ आ गया। अन्नहुम, ये अर्फ इसम सॉरी, ये अर्फ मुशब्बह बिल फेल यानी ताकीद नस्ब व मस्दर जो वही भी है। डिटेल सारी। ठीक हो गया। जी। हम भी वही डिटेल है आगे और जाते इला, ये इले इला जार और ही जो है इसम मजरूर है। ये मुतल्लिक के खबर बन गए। हम जो है वो इसमो इन्ना है और ये इले ही मुतल्लिक के खबर बन गए। राजिउन इस्मुल फाइल खबरो इन्ना आ गया।
यानी ये ठीक सारा हो गया। सब कुछ मिल के जो है ना वो इन्ना की खबर बन गया। हम्म तो अब ये पूरा ये कौन सा जुमला बना? ये जुमला इस्मिया बन गया, हाँ, ये जुमला मातूफ इसमें अलई होके अपने मातूफ हो मातूफ। गया। अब ये जो है ना उसी ये पर मातूफ बन गया सारा जो हम्म अ, पिछले जो ठीक हो मातूफ अलई था उसके लिए ये मातूफ बना। उसके लिए ट्रांसलेशन करें। मा, मातूफ अलई अपने मातूफ से मिलकर यज़ुन्नूना के लिए मफूल बना। हाँ वो ठीक है, अब आप इसका ट्रांसलेशन करें क्योंकि आगे मैं इसकी तरकीब अभी कराने वाले हूँ। और अन्नहुम बेशक वो इलैही उसी की तरफ, उसी ही की तरफ यानी उसी की तरफ, खसर का मफहूम है इसमें, राजिऊन लौट कर जाने वाले हैं या लौट कर जाएंगे जो। ठीक हो गया। और बेशक वो उसी की तरफ लौटने वाले हैं या लौट कर जाने वाले हैं। ठीक। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको ये पिछली स्लाइड का मैंने ट्रांसलेशन थोड़ा चेंज कर दिया क्योंकि ये पूरा मुरक्कब इजाफी बन रहा था, मुलाकू रब्बिहिम। तो उसके मुरक्कब इजाफी के लिहाज से भी मैंने सोचा आपको ट्रांसलेशन करके बता दूं। वो जो यकीन रखते हैं कि बेशक वो अपने रब की मुलाकात करने वाले हैं। ठीक है, कि वो अपने रब की मुलाकात करने वाले हैं या अपने रब से मुलाकात करने वाले हैं। की इसलिए लगाया ताकि पता चले कि ये भी मुरक्कब इजाफी है। वरना आप दूसरी तरह से तर्जुमा करना चाहें तो भी ठीक है, इस तरह करना चाहें तो ये प्रॉपर उस मुरक्कब इजाफी के हिसाब से भी हो सकती है, तो दोनों तरह से ठीक है। बाकी ये वाली स्लाइड हमारी हो गई है। नेक्स्ट स्लाइड पे इंशाल्लाह ये मैं आपको बताती हूँ। अब ये पूरी आयत आपके सामने है। अल्लज़ीना था इस्म मौसूल, यज़ुन्नूना फेल बफाइल, अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम। देखिए यहाँ पे भी अलिफ नहीं है, जहां से मैंने कॉपी पेस्ट किया वो था तंजील.net। ठीक है, तो वहां पे अलिफ नहीं था। बहरहाल कोई बात नहीं, अलिफ हो जाए होना हो वैसे अरबी के लिहाज से नहीं होता, लेकिन कुरान पाक में है कि जब नून ड्रॉप होता है तो उसका अलिफ आता है। बहरहाल तो ये जो इतना हिस्सा है ये जुमला इसमिया होके मातूफ अलई बना, और जो अगला वाव बीच में हरफ अतफ और फिर अगला अन्नहुम इलैहि राजिऊन, ये भी जुमला इसमिया होके मातूफ होगा। मातूफ अलई अपने मातूफ से मिलके मफूल हो गया, और यज़ुन्नूना फेल अपने फाइल मफूल से मिलकर पूरा जुमला फेलिया होकर इस्म मौसूल के लिए सिला, और इस्म मौसूल अपने सिला से मिलकर अब ये खाशिईन की जो सिफत है वो मुकम्मल हुई कि जो आजिज़ी करने वाले हैं उन पे, जिन पर नमाज भारी नहीं होती, जिन पे सबर भारी नहीं होता, तो उनकी खसूसियात क्या है, उनकी सिफात क्या है? उनकी सिफात ये है कि उन्हें यकीन होता है कि वो अपने रब से मुलाकात करने वाले हैं और वो बेशक उसी की तरफ लौट के जाने वाले हैं। ठीक है, तो वो इलैही पहले मुकद्दम हुआ था, तो उसमें ट्रांसलेशन में भी जोर इसीलिए है कि वो उसी की तरफ, उसकी तरफ नहीं, उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे खबर मुकद्दम हो गई है खबर से। ठीक हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे हमारे अब इतना फिर हिस्सा इसको हम कंप्लीट हुआ। महलन मजरूर कहेंगे ना, इसको महलन मजरूर कहेंगे। इसमें मतलब उसकी सिफत बन अ, रहा है ना ये। उस तो टाइम खाशीन अलल खाशीन था ना, हाँ तो जी, खाशीन हाँ जी, चूंकि अलखाशिन मजरूर है ना, तो जी ये भी बिल्कुल। मजरूर उसकी सिफत जी, अब ये ये पूरा, महलन मजरूर अगर है। मैं यहाँ पे ठीक है, पूछूं कि अल्लज़ीना की एराबी हालत क्या है, तो अल्लज़ीना इस वक्त मजरूर है क्योंकि ये सिफत बन रहा है मजरूर है अल खाशीन की। ठीक हो गया। जी। और इसको मजीद आप जोड़ना चाहें तो वो अलल खाशिईन जार मजरूर होके मुतालिक बन रहा था, तो फिर उसको मुतालिक बनाए और फिर वो पूरा इस्लाह कंप्लीट करे, तो ये तरकीब आगे चलती चली जाएगी। ठीक है इंशाल्लाह। आगे चलते हैं हम आयत नंबर 48 पे। इसका जो इतना हिस्सा हम ऑलरेडी कर चुके हैं, पर दोबारा इंशाल्लाह कर लेते हैं, प्रैक्टिस हो जाएगी इंशाल्लाह। नेक्स्ट हमारे साथ रोल नंबर 14, हाँ 14, 15, 17, 18। सिस्टर नजमा आई थिंक इन्होंने ज्वाइन किया हुआ है। जी मैम जी। जी या सिस्टर बनी नजमा पता है। या बनी इसराइल, या मैम हरफ निदा है, और हम्म कायम मकाम अदू फेल के है, ये पहले अमर है, ये बिल्कुल अदू ठीक, फेल। परफेक्ट। और और इसके उसके अंदर बाद आना फाइल हो गया। इसराइल। जी मैम। और बनी बनी जो है ये इसम है, और जो है ना हालत नसब में है, और ये हम्म मुनादा बन गया, और मुजाफ मुजाफ बन मुदाफ, गया। पहले मुदाफ बनाते हैं, मुदाफ इलाई करके फिर आगे इसको करते हैं इंशाल्लाह। ठीक, आगे इसराइल। इसराइल ये गैर मुनसरिफ इसम है, और हालत नसब में है। ओ हालत नसब में। सॉरी, हालत जर में है, जो हाँ हालत आप ये जर कहें में कि जर में मुजाफ है। इलैह बन गया। हाँ लेकिन ये मुजाफ जबर इलैह बन नजर गया क्यों आ रही है? जी।
یہ زبر میم غیر منصرف اسم کی وجہ سے حالت جر اور حالت نصب دونوں میں یہ زبر آئے گی. ٹھیک ہو گیا. اور اب یہ کیا بنے گا ادعو فعل کے لیے؟ یہ ادو فعل کے لیے منادہ بن گیا. نہیں، پہلے اس کو مفعول بنائیں اور پھر اب یہ پورا منادہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا، اب اس کو یہ پورا کون سا جملہ بنے گا؟ یہ فعلیہ ہوا. جملہ فعلیہ ندائیہ. اس کے اندر ندا دی جا رہی ہے، آگے جواب ندا آ جائے گا. اس کے آگے اذکرو یہ فعل امر ہے، جمع مذکر حاضر، اور انتم اس میں فاعل ہے. اور اذکرو میں اس کے جو ہے وہ زا کاف را باب نصر سے پرفیکٹ. یہ آگے نعمتی. نعمتی نعمہ میم یہ مضاف ہے، اسم ہے یہ. اور ٹھیک آگے تی کیا ہے، یہ ضمیر متصل واحد مذکر، اس کا جو ہے نا یہ مضاف الیہ بنے گا. ٹھیک مضاف الیہ بن کر یہ مفعول ہوا اس کا اذکرو فعل کا. ٹھیک. اور اور موصوف لکھا تو یہ اٹ مینس کہ آگے اس کی صفت بھی آنے والی ہے، پھر موصوف صفت مل کے مفعول بنیں گے. تو اب یہ کون سا جملہ بنائیں گے آپ؟ یہ جملہ تو میم یہ ابھی جملہ فعلیہ ہوا. جملہ فعلیہ، اور اس کے اندر ایک جواب النداء ہے. آپ ٹرانسلیشن کریں. یاد کرو میری نعمت کو. پہلے یا بنی اسرائیل کا کریں. یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیلو، اذکرو یاد کرو، نعمتی میری نعمت کو. ٹھیک ہو گیا. اب وہ نعمت کیا ہے، اس کی تو صفت آ رہی ہے. جی سٹارٹ کریں. التی یہ اس میں موصول ہے مؤنث، کیونکہ اس کے پیچھے جو نعمتی ہے وہ مؤنث ہے، اسی وجہ سے پرفیکٹ. جو موصوف تھا وہ مؤنث تھا. تو مؤنث یہ ہے. اس اور کے یہ بعد محل یہ منصوب ہے کیونکہ وہ جو نعمتا تھا مضاف وہ منصوب تھا، اور وہ منصوب اس لیے تھا کیونکہ وہ مفعول بن رہا تھا. ٹھیک. آگے انعمتو. انعمت یہ فعل ماضی واحد مذکر حاضر ہے. اور روٹ لیٹرز. روٹ لیٹر سے میم اس کے جو ہے نا نون این میم باب افعال سے یہ، فاعل. اور انا فاعل ہے اس کا. گڈ. علیکم. جی علیکم یہ علی جار ہے، اور کم جو ہے نا ضمیر متصل ہے، یہ مجرور ہوا، جار مجرور یہ متعلق ہوا انعمتو کے. ٹھیک. اب یہ پورا اور کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ فعلیہ ہو کے صلۃ الموصول ہوا اس میں موصول کے لیے، اور اس سے موصول صلہ سے مل کے کیونکہ یہ صفت بنی نعمہ کی. ٹرانسلیشن. اور میری نعمت وہ میں نے انعام کی، اللہ تھی وہ جو میں نے انعام کی، جو میں نے انعام انعام کی ہوں آپ پر، آپ تم سب سب پر. پر. ٹھیک ہو گیا. تو اب یہاں پہ موصوف نعمتی اپنی صفت سے مل کر مفعول بنا اس کرو فعل کے لیے، اور پھر اس کرو فعل اپنے فاعل و مفعول سے مل کر اب یہ جواب النداء جو ہے مکمل ہوا. اگلا حصہ مکمل کریں. حرف عطف ہوگا میں. جی جی. انی حروف مشبہ بالفعل، انا انی. انی اور ہے یہ. جی میم انی یہ ان جو ہے انی یہ حروف مشبہ بالفعل ہے، اور اس کے ساتھ با جو ہے وہ متکلم ہے، اور اس کے نیچے جو زیر ہے وہ ان کی وجہ سے آ گئی میم. کس کے نیچے زیر ہے؟ انی جو ہوا تو وہ زیر آئے گی اس کو. یہ جو نون کی نیچے زیر ہے جی میم وہ یا متکلم کی وجہ سے، یہ وہ کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ یا کے نیچے جو میم یا کے نیچے زیر آئی ہے نا، یہ کہہ رہی ہوں. یا کے نیچے تو کوئی زیر نہیں ہے، یا کے نیچے نقطے ہیں. یہ انی ہے. ٹھیک ہے. یا کے نیچے کوئی زیر نہیں ہے. صحیح. ٹھیک ہے. آگے آج چلتے ہیں. فضلتکم. یہ فعل ماضی ہے واحد مذکر حاضر، انا فاعل ہے اس میں، اور آگے تم میں ضمیر متصل
پہلے اور اس کی روٹ لیٹرز اور باب بتا دیں. فا ضاد لام باب تفصیل سے میں ٹھیک. آگے کم. کم یہ ضمیر متصل ہے اور یہ جو ہے نا وہ مفعول بنا ہے حالت نصب. پرفیکٹ. آگے. اللہ حرف جر اور العالمینا اسم مجرور ہوا جار کی وجہ سے اور یہ متعلق ہوا. ٹھیک ہو گیا. اب یہ کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ فعلی. جملہ فعلیہ کیا بنے گا؟ انا یہ جو تھا جملہ اس کے لیے. فعلیہ ہو کے یہ جو ہے نا اس کا ان کا جو ہے نا خبر ان بنا. پرفیکٹ. اسم انا اپنی خبر انا سے مل کے کون سا جملہ ہوا؟ جملہ اسمیہ میں. جملہ اسمیہ. اور یہ معطوف ہوگا نعمتی کے اوپر کہ میری نعمت، اور یہاں پہ آگے آ رہا ہے کہ میرا فضل تم سب پر، تو اس پہ معطوف ہے یہ. ٹرانسلیشن کریں. میں اور میں نے فضیلت دی اور بے آپ شک. سب کی. بے شک اور میں نے فضیلت دی آپ کو تمام جہانوں پہ. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہو گیا. یعنی اس کرو یہ بھی یاد کروایا جا رہا ہے کہ ایک یہ کہ اپنی نعمتیں یاد کروائی جا رہی ہیں، اور پھر اپنی فضیلت جو انہوں نے اللہ نے جو فضیلت دی تھی ان سب کو تمام جانوں پر، تو اللہ ان کو بھی یاد کروا رہا ہے کہ یاد کرو میں نے تم سب کو فضیلت دی تھی. ٹھیک ہو گیا. الحمدللہ اتنا حصہ ہمارا کمپلیٹ ہوا. جزاک اللہ خیر سسٹر. نام بھول گیا، نجمہ. اچھا. ہاں نیکسٹ رول نمبر 19 تو ایبسنٹ ہے سسٹر مومنہ. رول نمبر 20. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مومنہ آپ اس کو کمپلیٹ کر دیں. جی میں اتنے حصے کو پہلے لے کے چلتے ہیں. واو حرف عطف ہے، اتقو امر ہے، فعل امر ہے، جمع مذکر حاضر کا صیغہ، واو قاف یا مادہ باب افتعال سے، انتم فاعل. ویری گڈ. یوم یومن نکرہ منصوب اسم ہے، اور اس نکرہ کے بعد ایک جملہ آ رہا ہے جو اس کی صفت بن جائے گا. وہ اور یہ کیا جملہ بنے گا؟ موصوف. یہ موصوف بنے گا. وہ جملہ لا سے لے کے شیئن تک ہے. لا حرف نفی ہے، تجزی مضارع ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور جیم واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، جیم را یا مادہ باب داد سے. پھر ہوں نفس مرفوع اسم ہے اور یہ فاعل ہے تجزی کا. ہوں ان حرف جر ہے، نفسن جو ہے اسم ہے مجرور اسم ہے، اور یہ جار مجرور مل کے یہ متعلق ہو جائے گا تجزی فعل کے. اور پرفیکٹ. شیئن مفعول مطلق ہے تجزی فعل کے لیے. ہوں اس کی ایک نشانی کیا مل سکتی ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی بھی حرف نفی ملے اور اس کے بعد آپ کو شیئن ملے تو وہ مفعول مطلق اس کو آپ بنا دیا کریں. کہ اور اس کو اگر نہ مفعول. یاد رہے تو مفعول بھی بے شک بنا دیں، لیکن اگر یاد رہتا ہے تو وہ مفعول مطلق ٹھیک رہے گا. جی تاکید کے لیے آیا ہے. اگر شیئن نہ بھی ہو نا، یہاں تک ان نفسن تک بات سمجھ میں آ جاتی ہے. یہ مزید اس کی تاکید آئی ہے اس کے اندر. ترجمے جی میں جب آپ پڑھیں گے بھی تو اندازہ ہوگا. تو تو اس یہ کی بات ہے. جی کون یہ سا جملہ؟ پورا فعلیہ ہو کر صفت بن گیا یومن کی، اور ہوں پھر یومن موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ مفعول بھی بنا اتقو فعل کا. پرفیکٹ. پھر فعل فاعل مفعول بھی مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ بن گیا. ہوں اور یہ اور معطوف ہوا اس کرو، یاد کرو. بنی اسرائیل کو جی جو یاد کرایا جا رہا ہے اسی پہ آ رہا ہے اتقو اور ڈرو. تو اب یہ ٹرانسلیشن کریں. عطف ہو گیا. اور اس دن سے بچو جب نہ کوئی جان کسی جان کے کچھ کام آئے گی. جب کوئی نفس کچھ بھی، یعنی کہ اس کے اندر مزید تاکید پیدا کی ہے یہ شیئن نے. ٹھیک ہے. تو کچھ بھی. اس لیے اس کو مفعول مطلق بنایا گیا. فائدہ جی نہیں پائے گا، یعنی کوئی فائدہ یا کوئی کام نہیں آئے گی کسی بھی طرح سے کسی بھی دوسرے نفس کے. تو یہاں پہ کوئی یا کسی اس لیے لگایا کیونکہ نکرہ آیا ہے نفس، تو اس وجہ سے. ٹھیک ہو گیا. الحمدللہ اتنا حصہ ہوا. آگے. واو یہ بھی حرف عطف ہے، فعل لا نفی کا ہے، یقبلو فعل مجہول ہے باب سین سے،
اور اور माजी हुआ मजहूल मुदारे मजहूल कौन सा मजहूल है? ये मुजारे मजहूल है, मुजारे मजहूल है, मुजारे मजहूल है। उसके बाद मिन्हा जो है ये जार और रूट मजरूर अटैच जवाब? अच्छा, काफ बा लाम, बाबे सीन से। परफेक्ट। फिर ये मिन्हा जो है जार मजरूर मुताल्लिक फेल हो जाएगा। फिर शफाअतुन जो है यहाँ पे मरफू है, ये नायब फाइल है युकबलु का। तो अब ये फेल फाइल मुताल्लिक मिलकर जुमला फेलिया हो गया। और ये और ये मातूफ मातूफ होगा ला होगा तजजी, जिसे पीछे जो ला तजजी था उसके ऊपर। ट्रांसलेशन जी। करें। और ना उससे कोई सिफारिश कबूल की जाएगी। ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे। वाव हर्फ अतफ है, ला नाफिया है, यू खजू ये भी जो है मुजारे मजहूल है और पहला सिगा है बाबे नून से है, इसका भी फाइल आगे आ सकता है नायब फाइल। मिन्हा जार मजरूर है मुताल्लिक फेल है, अदलुन जो है यहाँ पर मरफू है, नायब फाइल है यू खजू का। फिर ये भी फेल फाइल मुताल्लिक मिलकर जुमला फेलिया होकर पीछे मातूफ हो गया। बिल्कुल ठीक हो गया। ट्रांसलेशन। और ना उससे कोई फिदिया लिया जाएगा। बिल्कुल ठीक, कोई बदल या कोई फदिया। ठीक। फिर वाव हर्फ है, हर्फ अतफ है, ला हर्फ है नफी का है, हुम मुब्तदा बनेगा, यहाँ ज़मीर मरफू मुनफसिल है। और युन सरूना मुजारे मजहूल जमा मुज़क्कर गायब, नून सौद रा मादा बाबे नून से, हुम इसका नायब फाइल है। फिर ये फेल नायब फाइल मिलकर जुमला फेलिया होकर महल्लन मरफू खबर हो गया हुम की। परफेक्ट। मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया होकर पीछे मातूफ हो गया वेरी पिछले गुड। जुमले। ट्रांसलेशन। और ना ही उनकी मदद की जाएगी। बिल्कुल, ये जो नहीं का जोर आपने दिया वो इसीलिए क्योंकि ये जो ला बार बार आ रहा है ना, ये ताकीद भी दे रहा है। ताकि पर जब हम अपनी आम बात भी करते हैं कि ना ये होगा ना ही ये होगा, तो वो जो ही का जोर है इसका मतलब कि वो बार बार जो ना आ रहा है बाद में वो ताकीद भी दे रहा है। ठीक हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी यहाँ पे 48 आयत कंप्लीट हुई। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर मोमिना। अब ये थोड़ी सी बड़ी आयत थी, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। इत्तकू जो है फेल और फाइल इसके अंदर शामिल है। यौमन जो है मौसूफ, और अगला ये पूरा हिस्सा जो है ना जिसमें मातूफ यानी कि मातूफ अलई इतला तजी मातूफ अलई था, इतना हिस्सा शयन तक। और फिर आगे वाव अतफ आया, एक मातूफ, फिर दूसरा मातूफ और तीसरा मातूफ, तीनों मातूफ से मिलकर ये पूरा मुरक्कब अतफी जो है सिफत बना। अब मौसूफ यौमन अपनी पूरी सिफत से मिलकर ये मफूल हो गया इत्तकू फेल के लिए, और इत्तकू फेल अपने फाइल मफूल से मिलकर अब ये पूरा जुमला इस फेलिया जो है मुकम्मल हुआ। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा इसका एनालाइज हुआ। अब हम रिकैप देख लेते हैं आयत नंबर 44 पे। यहाँ पर क्या है कि इसमें सबसे पहले बताया गया है कि अपनी इस्लाह किए बगैर दूसरों को तबलीग करने पे तंबीह की गई है कि ऐसा क्यों करते हो कि खुद को तो भूल जाते हो और दूसरों को नेकी की तलकीन करते हो। और कुरान मजीद पढ़कर भी बेअमल रहने की मजम्मत की गई है। और आयत नंबर 45 पे है सबर और नमाज के जरिए इस्तेआनत आजिजी करने वालों की फजीलत बयान की गई है, यानी खाशिईन की जो बताया गया है कि। और फिर आयत नंबर 46 में खाशिईन की कुछ सिफात हैं कि वो अल्लाह से मुलाकात और उसी की तरफ लौटने का यकीन रखते हैं। आयत नंबर 47 के बनी इसराइल को नेमतों और तमाम जहानों पर फजीलत की याद दहानी करवाई जा रही है। और आयत नंबर 48 पे क़यामत की होलनाकी का बयान है, और वो होलनाकी कैसी है कि जिस दिन ना कोई किसी के कुछ काम आएगा, ना ही कोई फिदिया लिया जाएगा, ना ही कोई सिफारिश होगी, और ना ही किसी किस्म की कोई मदद की जाएगी। तो ये सब कुछ इसमें शामिल हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह इतने हिस्से पे। अल्लाह का शुक्र है हमारी आयत नंबर 48 तक मुकम्मल हुआ। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर जी। आमीन व इय्याके। अल्लाह ताला आपकी मेहनत को कबूल फरमाए। आमीन आमीन। सिस्टर शमसा एक बात पूछनी है।